या गाना, उसकी तारीफ तो सभी करते हैं लेकिन समझ में किसी के कुछ नहीं आता। कुछ ऐसा ही क्लासिकल मौसीकी के साथ भी है, लेकिन अब मौसीकी घरानों के चश्मो चराग दे रहे हैं क्लासिकल मौसीकी को एक नया रंग। नई नस्ल ने सितार और तबले को फेंक कर उठा लिए हैं ड्रम और गिटार, और अब वो ऐसी मौसीकी पेश कर रहे हैं जिसकी लोगों को न सिर्फ समझ आती है बल्कि वो इस पर झूम भी उठते हैं। यकीन नहीं आता तो देखें नदीम अंजुम की ये रिपोर्ट। सात सुरों ने दिए बरे-सगीर की मौसीकी को 14 सुरीले घराने, जो क्लासिकल थे तो भी कमाल, मॉडर्न हुए तो भी कमाल। शाम 84, पटियाला, ग्वालियर। शाम 84 घराने ने ख्याल गायकी से दुनिया मौसीकी को मशहूर किया। ध्रुपद का घराना है हमारा। ध्रुपद ख्याल की गायकी से पुरानी गायकी है, अलाप की गायकी है। और हमारे घराने की एक और खासियत है कि लयकारी, तैयारी, सुरीलापन, राग की बढ़त। पटियाला घराने में सुर संगीत को सेंचा उस्ताद फतेह अली खान ने, और ख्याल, ठुमरी, टप्पा, बोल, तान, सता तान को अमर कर दिया। ख्याल गायकी को पंजाब में लेके पटियाला घराना आया था। पहले ध्रुपद गाया जाता था यहाँ। जो हमारी बंदिशें हैं हमारे घराने में, वो ऐसी ऐसी बंदिशें हैं कि आदमी एक दफा जो म्यूजिक को समझता है ना, वो एकदम फड़केगा। वो मलका तरन्नुम नूर जहां ने भी उस्ताद बड़े गुलाम अली खान से मौसीकी सीखी। इस घराने में नौजवान गायक शफकत अमानत अली खान ने बनाया फ्यूजन बैंड, और इनाम हामिद अली खान सितार और तबला एक तरफ फेंक कर गिटार ड्रम के साथ बजाने लगे रागा बॉयज का राग। बच्चों ने जो काम शुरू किया है रागा बॉयज ने, उन्होंने एक तो ज़माने को देखा है क्योंकि इसी जनरेशन में पैदा हुए हैं, और ख़ानदान को भी देखा है। ग्वालियर घराने में उस्ताद गुलाम हुसैन शगन क्लासिकल गायकी में अपना सानी नहीं रखते। इसी तरह कवाल बच्चे, कुसूरी घराना और तबला घराना के गुलकारों ने क्लासिकी मौसीकी और कवाली को बहुत पॉपुलर किया। सुर की कोई सरहद नहीं होती, सुर क्लासिकल हो या मॉडर्न अपबीट, सारे गामा पाधा नीसा के घराने से बाहर नहीं निकलता। आपको हसन निसार का तो पता है ना? हाँ भाई, वो जो बड़े चटखारेदार, मेरा मतलब है बड़े धमाकेदार किस्म के कॉलम लिखते हैं, और उनके कॉलम्स पढ़कर अक्सर लोगों के कानों से धुएं निकलना शुरू हो जाते हैं। अच्छा, क्या कभी आपने धुएं निकलते देखे हैं? भाई, ये वो धुआं नहीं है जिसे देखा जा सके, इसे तो बस महसूस किया जा सकता है। आपको पता है हसन निसार रहने वाले कहाँ के हैं? क्या लाहौर के? हाँ भाई, रहते तो वो लाहौर में ही हैं, लेकिन मैं आपसे उनके आबाई शहर के बारे में पूछ रही हूँ। जी, वो रहते हैं मैनचेस्टर में। क्या मैनचेस्टर पाकिस्तान में नहीं है? अरे बाबा, उनका आबाई शहर है फैसलाबाद, जिसे पहले लायलपुर कहा जाता था, और अब ये पाकिस्तान का अहम सनती शहर है। इसी वजह से इसे पाकिस्तान का मैनचेस्टर कहा जाता है। क्या समझे? तो चले हसन निसार से उनके शहर की बातें सुनते हैं। लायलपुर, जिसके साथ आप लोगों ने धोखाधड़ी की वारदात करके उसे फैसलाबाद बनाया, वहाँ हमारे दो घर थे बेसिकली। एक था सर्कुलर रोड पे, ये आपको पता है ना कि बरतानवी झंडा है, 8 बाजार हैं, उसके गिर्द एक सड़क जाती है, जैसे मॉडल टाउन की रिंग रोड है, वो रिंग रोड ऑफ द सिटी है, जो काटती हुई निकलती है मुख्तलिफ बाज़ारों को। झंग बाज़ार में से गुजरती है, रीगल सिनेमा के आगे से, फिर वहाँ एक बड़ा पीर का मज़ार है, उसी सड़क के ऊपर इनका भी घर था, नुसरत फ़तेह अली वगैरह का। लायलपुर में तो फैसलाबाद somehow it doesn't roll on my tongue। एक खूबसूरत प्लान्ड, बड़ा ऑर्गेनाइज, ये एक आहिस्ता चलने वाला, जिस तरह की उस ज़माने की स्पीड थी, जिस रफ्तार से उस ज़माने में मूवीज़, जो फिल्मों की स्पीड थी, जो गानों की स्पीड थी,
جو اس وقت کی ٹرانسپورٹ کی سپیڈ تھی وہی سپیڈ اس شہر کی بھی تھی، جیسے میں انسانی سمجھتا ہوں. انسانی سپیڈ سے آگے ذرا غیر انسانی کام شروع ہو جاتا ہے. یہ ان دنوں کی بات ہے جب سائیکل کا چالان ہوا کرتا تھا، اگر اس پہ لائٹ نہیں ہوتی تھی تو بچے دیکھ کے تو معاف کر دیا کرتے تھے. پولیس والوں کے اندر بھی انسانیت موجود تھی، تو بچوں کو سزا صرف اتنی دیتے تھے کہ ان کی وہ ہوا نکال دیتے تھے. ٹھیک ہے، پیس جسے کہتے ہیں وہ سلو تھا. ایک دوسرے کا ریگارڈ، عزت، احترام، محبت، رواداری، یہ میرا خیال ہے کہ آج تو پڑوسی کو نہیں جانتا، اس وقت ایسا نہیں تھا. اب وہاں میں جب جاتا ہوں تو نوسٹیلجیا، خوشی، پرانے دوستوں سے ملنا، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ٹو ٹیل یو آنیسٹلی ایٹ لیسٹ آئی فیل سفوکیٹڈ. خوشی اور دکھ کا ایک عجیب و غریب کمبینیشن ہوتا ہے. ایک طرف تو ان جگہوں پہ گھومنا پھرنا جہاں واقعی چھٹی جماعت میں 7ویں میں ہم گھومتے پھرتے تھے، وہ کیسا لگتا ہے. اسکول کو وزٹ کرنا جب ہم خود بوڑھے ہو چکے ہیں، ان ساتھیوں سے، ان دوستوں سے ملنا وہ اچھا لگتا ہے. کچھ کیریکٹرز تھے وہاں کے، کڑچ پہلوان ٹائپ، بڑے خوبصورت، بڑے عجیب و غریب. اس نے چھوٹا سٹول رکھا ہوتا تھا، کرسی رکھی ہوتی تھی، تو کہتا تھا کہ 5 روپے دو اور جو جتنا بھی کوئی طاقتور ہے میرے منہ پہ مکہ مار کے دیکھ لے. یو انڈرسٹینڈ، دیٹ واز ہز پروفیشن. اور پھر ایک اور رواج تھا کہ ریسٹورینٹس ہوتے تھے، چھوٹے چھوٹے کافی ہاؤسز، یا وہ بڑے مشہور نام تھے. وہاں جا کے بیٹھتے تھے تو پرچی دی جاتی تھی کہ فلاں فلم کا فلاں گانا سنائیں. وہ ڈسکس ہوتی تھیں اس زمانے میں، وہ پھر ریکارڈ نکال کے، اس طرح کا کلچر تھا. ہمارے یہاں کلیگر ہوا کرتے تھے، اب کے بچے کو پوچھیں شاید وہ جانتا ہی نہیں ہو. اس طرح پینجے ہوا کرتے تھے جو روئی دھنکا کرتے تھے. سکے ہوا کرتے تھے جو پانی کا چھڑکاؤ کیا کرتے تھے. کرکٹ تب بھی کریز تھا، لیکن اور بے شمار کھیل تھے جو آج کے شاید بچے، ان میں یہ کانچ کی گولیاں، بنٹے اس کو کہتے تھے، وہ اخروٹ بچے کھیلا کرتے تھے. ہمارا چونکہ ڈسپلن بہت خوفناک تھا ہمارے گھر کا، تو نارملی ریسٹرکٹڈ تھا موومنٹ. ان چیزوں کو ریزسٹ نہیں کیا کرتے، ان کے ساتھ ایڈجسٹ کیا کرتے ہیں. میں جو بہت سی باتیں کر رہا ہوں ان میں نوسٹیلجیا میرا بول رہا ہے، اور ٹھیک ہے، لیکن یہ وقت کے تقاضے ہیں. اور حکم یہ ہے مسلمانوں کے لیے خاص طور پہ کہ مومن اپنے عصر کے ساتھ ہم آہنگ ہوتا ہے. ہماری بربادی کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم اپنے عہد کے ساتھ سنکرونائز نہیں کر پائے. I don't mind anything. I miss so many things, but I don't mind anything. ناظرین، کیا آپ کو پتا ہے پاکستان کے سب سے بڑے صوبے بلوچستان کا دارالحکومت کوئٹہ، جو بہت ہی زرخیز اور خوشنما شہر ہے، کا نام کیسے پڑا؟ میں بتا دیتی ہوں. قدیم زمانے میں اس جگہ کو شال کوٹ کہا جاتا تھا. کوٹ پشتو زبان کا لفظ ہے. جس علاقے کے چاروں طرف اونچی اونچی فصیلیں ہوں اسے قلعہ یا کوٹ کہا جاتا ہے. ماہرین کا کہنا ہے کہ کوئٹہ بھی چونکہ پہاڑوں میں گھرا ہوا ہے تو ابتدا میں اس کا نام بھی کوٹ رکھا گیا ہوگا، جو انگریزوں کے زمانے میں کوئٹہ ہو گیا. کیسا؟ میری دھرتی میری دنیا یقیناً آپ کو پسند آیا ہوگا. آج کے لیے اتنا ہی. کل پھر حاضر ہوں گے دھرتی کے نئے نئے رنگوں کے ساتھ. لیکن جانے سے پہلے آپ کو بتاتی چلوں کہ پروگرام کے شروع میں آپ کو جو تصویر دکھائی گئی تھی وہ تصویر ہے جہانگیر کے مقبرہ کی، جو کہ واقع ہے شاہدرہ لاہور میں. یہ مقبرہ جہانگیر کے بیٹے شاہ جہاں نے بنوایا تھا اپنے والد کی وفات کے 10 سال کے بعد. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.